बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो इस वक्त 18 काबीना के मेंबर्स हैं और यानी मिनिस्टर्स हैं फेडरल, केयर टेकर 5 स्पेशल एडवाइज़र्स हैं और 3 एडवाइज़र्स हैं। फोकस इस वक्त तक जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्टेटमेंट्स के थ्रू बताया, एक उन्होंने कहा कि जी हम SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, जिसके बारे में उन्होंने कहा कि रे ऑफ होप फॉर पाकिस्तान, हम इस पर काम करते रहेंगे, इसका काम नहीं रुकने देंगे। इनके पास बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, हम पहले भी आपको बता चुके हैं, किसी वक्त तफसील से बताएंगे उसके बारे में। दूसरा ये कि उन्होंने आज काबीना से कहा जी टैक्स पेयर्स मनी है और हमने सोच समझ के इस्तेमाल करना है, छोटी काबीना रखेंगे। हमने देखा है कि जो एडिशनल चार्जेस वगैरह भी दिए, पोर्टफोलियोज दिए एग्जिस्टिंग मिनिस्टर्स को, हम उम्मीद कर रहे हैं कि ये नहीं होगा कि आज इतने 18 हैं और 2 दिन बाद 38 हो जाएंगे। होपफुली दे विल स्टे विद जस्ट दिस नंबर। फिर उन्होंने कहा कि जी हम चाहेंगे कि जितना हमारे पास टाइम है, 2 महीने 4 महीने 3 महीने जितने भी हैं, हम डिसिप्लिन कुछ कायम करें यहाँ और टैक्स पेयर्स जो मनी है उस पैसा उसको सही तरीके से इस्तेमाल करें। एनीवे गुड थिंग्स टू से, आगे जाके देखते हैं क्या होता है। जो मिनिस्टर्स हैं उसके बारे में 2-3 छोटी छोटी बातें। एक तो ये कि जी मोस्टली जो हमने देखा है, मोस्टली ये एफिलिएटेड रहे हैं PMLN से, चाहे ये IT के मिनिस्टर हों, चाहे ये जो ब्यूरोक्रेट्स हैं मेजर वो हों। 3-4 जो इन्होंने ब्यूरोक्रेट्स से, खैर ब्यूरोक्रेट्स तो सदाबहार होते हैं, वो तो दे आर एवरग्रीन, दे आर ऑलवेज देयर। जैसे मसलन जहांज़ेब खान साहब हैं, ही इज़ अ स्पेशल एडवाइज़र। ये इनका सफ़र शुरू हुआ था शहबाज शरीफ साहब के, उस PND के डिपार्टमेंट के चेयरमैन थे बहुत साल पहले। उसके बाद लास्ट जो 2 गवर्नमेंट्स हैं उसमें भी थे। शहबाज शरीफ साहब ने उनको अपना SAPM बनाया था, डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन भी थे, और इमरान खान ने इनको अपना बनाया था FBR का चेयरमैन, प्लस फिर उनको डिप्टी चेयरमैन ले गए थे प्लानिंग कमीशन का, वो भी हैं यहाँ। फिर उसके अलावा जो बड़े अहम रहे हैं एडवाइज़र टू द PM इस्टेब्लिशमेंट पे, अभी इस्टेब्लिशमेंट में पहले भी इसी तरह के इस्टेब्लिशमेंट रिलेटेड काम करते शहबाज शरीफ साहब के साथ। तो ये 2 लोग शहबाज शरीफ साहब के साथ रहे हैं। उसके अलावा जो जो मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स हैं वो भी रह चुके हैं इस तरह इम्पोर्टेंट पोजीशन में। इनफैक्ट फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन थे इधर अपॉइंट होने से पहले। उसके अलावा जो दिलचस्प बात है और हम कहेंगे पॉजिटिव है, वो ये कि मोस्टली जिन लोगों को लगाया है अपने अपने एरिया से उनका ताल्लुक़ है, अपनी फील्ड से। नदीम जान है, डॉक्टर नदीम जान है, उनका काफ़ी डिटेल्ड एक्सपीरियंस रहा है UN में, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में, गेट्स फाउंडेशन वगैरह में, इसी में हेल्थ सेक्टर में। इसी तरीके से सैयदा आरिफा ज़हरा, शी इज़ बीन इन एजुकेशन फॉर मैनी ईयर्स, और आप उनकी बात भी सुनते हैं, बड़ी अच्छी बात करती हैं। उनको एजुकेशन और नेशनल हार्मनी का बनाया है स्पेशल एडवाइज़र। इसी तरीके से बाकी तमाम जो लोग हैं, मसलन अहमद इरफान हैं, ये उसके डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, इंटरनेशनल डिस्प्यूट यूनिट जो है अटॉर्नी जनरल ऑफिस, उसमें ये काम कर चुके हैं। ही इज़ फेमिलियर विद दीज इशूज़ जो कि हमारा ख्याल है SIFC से भी रिलेटेड होंगे सामने, बट एनीवे ही इज़ द लॉ मिनिस्टर। उसके अलावा अनीक अहमद साहब हैं, दुनिया में प्रोग्राम करते थे और ही इज़ अ रिलीजियस स्कॉलर। जलील अब्बास जानते हैं, अपना फॉरेन अफेयर्स रह चुके हैं मुख्तलिफ़ पोजीशंस पे। उसके बाद अनवर अली हैदर साहब हैं, जो ये रह चुके हैं। इमरान खान साहब ने इनको अपना जो हाउसिंग का बनाया था प्रोजेक्ट, उसका हेड इन्होंने किया था, पेशा छोड़ दिया था, उनको बनाया डिफेंस मिनिस्टर। आर्म्ड फोर्सेज से 4-5 लोग हैं, ये भी हैं, जनरल अनवर अली हैदर साहब हैं। उसके बाद वाइस एडमिरल इफ्तिखार राव मैरी टाइम से रिलेटेड हैं। फिर एयर मार्शल फ़रत हुसैन साहब हैं एविएशन के।
تو مطلب آرمڈ فورسز کی ہر ایئر فورس آرمی اور ایئر فورس آرمی اینڈ نیوی سے کسی نہ کسی کو لے آئیں. اچھا, اور ریلیٹڈ ٹو دا فیلڈز ود ایکسپیرئنس. ڈاکٹر عمر سیف ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی کمیونیکیشنز, ہی نوز دا بزنس, ان کو اس میں لے کے آئے ہیں. شمشاد اختر صاحبہ, ڈاکٹر شمشاد اختر صاحبہ پہلے بھی کیئر ٹیکر رہ چکی ہیں اور ان کا انٹرنیشنل فائنینس میں ایکسپیرئنس ہے گلوبلی بھی, اور شی از ہیلڈ امپورٹنٹ پوزیشنز ADB وغیرہ میں. پھر ہم نے کس کا ذکر, سمی سعید صاحب ہیں, یہ بھی ان کا تعلق پلاننگ سے, ان کو پلاننگ کا پورٹ فولیو دیا, اور سمی سعید صاحب ہیز بین ان ADB اور ان کا ایکسپیرئنس ہے کافی پلاننگ وغیرہ فائنینس سے ریلیٹڈ معاملات میں. اور اگر آپ انفارمیشن کو لیں تو مرتضیٰ سولنگی صاحب رہ بھی چکے ہیں APP میں, ان کا پاکستان براڈ کاسٹنگ میں بھی رہ چکے ہیں, اینڈ ہی از اے ورکنگ جرنلسٹ, تو ہی ہیز ایکسپیرئنس ایز ویل. تو اسی طرح کے نام ہیں. میرا خیال ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ انہوں نے جو ریلیٹڈ فیلڈ سے لوگ ہیں ان کو لیے, اب یہ وسیع شاہ ہیں, یہ خیر ابھی ان کو ٹورزم کا معلوم نہیں کتنا پتہ ہے, لیکن یہ ٹیلی ویژن میں رہ چکے ہیں اور ہیز بین ایکٹیو, آؤٹ ڈور شوز وغیرہ بھی کرتے ہیں, بٹ ٹورزم میں آبویسلی ہی نیڈ ہیلپ. ان کو نہیں اتنا معلوم ٹورزم کا مطلب, جانتے ہوں گے جگہوں کا, لیکن ٹورزم ایز این انڈسٹری. پھر مدد علی سندھی صاحب ہیں, یہ جرنلسٹ ہیں اور ان کو انٹرم ایجوکیشن منسٹر بنایا ہے. پھر یہ اسی طرح سے دیکھیں جو لوگ ہیں, اگر ہم کہیں کہ جو میجورٹی ہے جو کہ اگر کہیں کہ کسی پارٹی کے ساتھ کام کیا یا ساتھ رہے ہوئے ہیں تو دین اٹس PMLN. ہم نے نام لے کے بتایا کون کون لوگ. پھر اسی طریقے سے PTI سے بھی جو ہم بتا رہے تھے, جو ان کے ہاؤسنگ کے ہیڈ تھے, ان کو یہاں لے آئے ہیں اس گورنمنٹ میں. اور یہ گوہر اعجاز صاحب ہیں. گوہر اعجاز صاحب ہیز بین ویری ایکٹیو ٹیکسٹائلز میں, اور بڑے عرصے سے یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں. اور گوہر اعجاز صاحب کو کامرس ٹیکسٹائل انڈسٹریز پروڈکشن کا پورٹ فولیو دیا. اور یاد رکھیں کہ یہ گوہر صاحب ہیز ورکڈ ویری کلوزلی ود دا PTI گورنمنٹ آلسو. تو یہ اس وقت سچویشن ہے جو کیئر ٹیکر کیبنٹ کی ہے. اس وقت ہم کہیں گے لین اینڈ اسمال, لین بھی ہے, ریلیونٹ بھی ہے, اسمال بھی ہے. اب اللہ کرے اسی طریقے سے رہے, اپنے اپنے جو ان کی فیلڈ ہے, جو پورٹ فولیو دیا اسے واقف بھی ہیں. اب ان کا فوکس کیا رہے گا, دیکھیے. اچھا خیر, PTI کے لوگ مطلب PTI سے افیلیٹڈ, PMLN سے تعلق, آرمڈ فورسز, بیوروکریٹس, جرنلسٹ, اینکرز, آرٹسٹ, بزنس مین, لا, تو بس کافی وائڈ کینوس ہے ان کا. دیکھیں SIFC میں یہ بہت ہم دیکھیں گے کہ ان کا فوکس رہے گا, بیکاز یہی اسٹیبلشمنٹ کا بھی اور یہی بیوروکریٹس کا بھی, اور جو اس میں بزنس میں دوز ہو ورکنگ ان دس, وہ سب سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ اس کو آگے لے جایا جائے, کیونکہ اس میں کام آلریڈی انویسٹمنٹ وغیرہ کا شروع ہو گیا ہوا ہے, اینڈ تھنگز ہیو ٹو بی براٹ ٹو اے کنکلوژن. اس کے علاوہ ایک تو پولیٹیکل کریڈیبلٹی سسٹم کی کس طرح سے اسٹیبلش کریں گے, یہ بڑا سوال یہی ہوگا کہ یہ کیا کر رہی ہے گورنمنٹ, کیئر ٹیکر گورنمنٹ کس طرف جا رہی ہے. کیا کرش عمران خان ہوگا, یا طریقے سے قانونی اس کو طریقوں کو لے کے آگے چلیں گے, یہ بڑا سوال ہوگا. سب کی نظر اس پہ ہوگی. سو 3-4 جو جڑے ہوئے معاملات ہیں, عمران خان, الیکشنز, کیسز, یہ کس طرح بات آگے چلے گی. اور پھر الیکشنز کی جو تیاری ہو رہی ہے اس کو بھی دیکھا جائے گا. obviously الیکشن ٹائمنگ از ویری کرٹیکل. ساتھ ساتھ انفلیشن جو ہے, اف دیر ٹو آئیز, ایک عمران خان ہے اور ایک انفلیشن پہ کیا ہوگا, کس طرح یہ سنبھال پائیں گے لوگ, کتنا اس کیئر ٹیکر کے حوالے سے ان کی کیا احساسات ہوں گے, کیا فیلنگز ہوں گی, کیا اوپینین ہوگی. عام شخص کا تو یہی ہوگا نا, پیٹرول اگر آپ 50 روپے ہر مہینے بڑھا دیں, فار ایگزامپل گیس بڑھا دیں, تو پھر برا بھلا ان کو کہیں گے, وہ خیر پھر اگلے آنے والوں کے لیے جو ہوگا وہ دلچسپ ہوگا کہ
उनको स्पेस मिलेगी इफ़ दीज पीपल परफॉर्म बैडली. लेकिन हम तो चाहते हैं कि कोई परफॉर्म बैडली ना करे. लेकिन इस वक्त ये जो केयर टेकर सेटअप है, क्लियरली इसमें जो यानी मेन प्लेयर्स हैं और जो डिसाइडिंग फोर्स थी वो तो इस्टेब्लिशमेंट थी, इसमें कोई डाउट नहीं है. लेकिन हम जैसे पहले कह चुके हैं, इसमें शहबाज शरीफ साहब से लिंक बहुत काफ़ी लोग हैं जो की पोजीशंस में, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं मोस्टली. तो अब ये सूरत हालें देखते हैं कि ये बात आगे किधर को जाती है. लेकिन केयर टेकर गवर्नमेंट से ये बड़ा ज़रूरी है कि ये अपने आप को इस तरीके से कंडक्ट करें कि लोगों को लगे कि ये दे मीन बिजनेस इन सेंस ऑफ एफिशिएंसी, और सही तरीके से ये चीज़ों को आगे लेके चलेंगे. जो जुडिशरी है और जो इलेक्शन कमीशन है वो उनका रोल बड़ा अहम होगा, जो कि अहम है जब से कि इमरान खान साहब, एंड इवन बिफोर दैट जब से इमरान खान साहब को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू ही वाज डिसीटेड, तो उसी पर फोकस होगा लोगों का कि क्या होता है केसेस पे. और ये जो गवर्नमेंट है इसकी जो परफॉर्मेंस है, अब कितनी परफॉर्मेंस कर पाएंगे, क्या करेंगे, वो भी हमने देखना है. ये कहा जा रहा है कि एक स्कूल ऑफ थॉट है कि लेटेस्ट फरवरी तक इलेक्शंस होंगे. एक स्कूल ऑफ थॉट है वो कह रहे हैं जी नहीं, ये 3 महीने से ज़्यादा रह ही नहीं सकते. तो लेट्स सी व्हाट हैपन्स. लेकिन क्लियरली किसका फाइनली टेस्ट है ये इस्टेब्लिशमेंट का. केयर टेकर गवर्नमेंट जो बैठी है और जो करेगी उसका इस्टेब्लिशमेंट का असल में टेस्ट है. हमारी तरफ से इतना ही. खुदा हाफिज़. पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद.